बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अफ़गान मुहाजिरीन की इनख़ला से मुतल्लिक़ गुज़िश्ता रोज़ यानी जुमे के रोज़ इस्लामाबाद में एक अहम तरीन इजलास होती है और उस अहम तरीन इजलास के अंदर वज़ीर आज़म पाकिस्तान फ़ील्ड मार्शल सैयद आज़म मुनीर, उनके अलावा तमाम जो सूबे हैं उनके वज़राए आला और उनके अलावा दिगर जो आला हुकाम है, फेडरल मिनिस्टर्स थे, उन तमाम ने शिरकत की और अफ़गान पनाह गुज़ीनों की मुल्क बदरी के ऊपर इंतहाई जो अहम पॉइंट्स है उनके ऊपर बातचीत की गई, जिसके ऊपर मैंने वीडियो तो बहरहाल की है, लेकिन इसमें एक पॉइंट था जिसको हमने अलग से डिस्कस करना इंतहाई ज़रूरी था और वो पॉइंट ये है कि खैबर पख्तूनख्वा का जो नया वज़ीर आला मुंतखब वज़ीर आला है, वो इस इजलास से गायब रहा। तो इसके ऊपर आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली जो मजीद वीडियोस है वो बर वक्त आप तक पहुंच सके। अफगान मुहाजिरीन की इनखला और जो खैबर पख्तूनख्वा के वज़राए आला है, जो वज़राए आला में इस वजह से कह रही हूँ कि इनसे पहले के जो वज़ीर आला थे, साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर, वो भी अफगान पनाह गुज़ीनों की हिमायत करते हुए हमें नजर आए और जब से मुहाजिरीन की इनखला का एक अमल शुरू हुआ, उस वक्त से उन्होंने विफाक के जो फैसले हैं उसकी मुखालिफत की और खैबर पख्तूनख्वा में जो ऑपरेशंस के लिए कहा गया कि उनके खिलाफ ग्रेंट ऑपरेशन किया जाएगा, क्रैकडाउन का आगाज किया जाएगा, मैपिंग के लिए कहा गया, स्कूल्स के स्टूडेंट्स का डेटा तलब किया गया, तमाम तर चीजें की गई, लेकिन उन्होंने इसमें से कोई भी चीज नहीं किया। आप लोगों को शायद याद ना हो कि जब जो साबिक वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने खैबर पख्तूनख्वा हाउस में इस्लामाबाद में सहाफियों से जब उनकी मुलाकात हुई थी, तब भी मैंने उनसे एक सवाल किया था, तो उसमें भी उन्होंने ये कहा था कि मैंने पेशावर सिटी और दिगर जो इलाके हैं वहाँ पे इंतजामिया को ये एक हिदायत जो है वो जारी की है कि किसी भी किस्म की कोई क्रैकडाउन या किसी भी किस्म की कोई कार्रवाई जो है अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ अमल में नहीं लाई जाएगी जब तक वो कोई फैसला जो है वो इसके हवाले से वो नहीं करते हैं। अब जब उनको ओहदे से हटाया गया और नए वज़ीर आला का जो इंतखाब है वो किया गया, जो कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की जानिब से किया गया और उस वक्त में भी उन्होंने ये पॉइंट जो है वो सामने रखा कि वो अफगान पनाह गुज़ीनों की हिमायत जो है वो उस तरह से नहीं कर सके और जो ऑपरेशन उन दिनों खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में जैसे कुरम बाजोर में हो रहे थे, तो उसके ऊपर भी उन्होंने बरहमी का इजहार किया कि दहशत गर्दी का जो एक मसला है खैबर पख्तूनख्वा में वो उसको हल नहीं कर सके। ये मेन दो वजूहात थी जिसकी वजह से जो वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर थे, साबिक वज़ीर आला, वो अपने ओहदे से हाथ धो बैठे। अब जब ये एक नया वजीर मुंतखब हुआ है तो उन्होंने अपनी एक अहम इजलास होता है उनकी नुमाइंदगी के फौरी बाद, मुंतखब होने के फौरी बाद, और उन्हीं दिनों क्लेशेस भी होते हैं बॉर्डर के ऊपर, तमाम तर चीजें होती हैं। उसके बाद तमाम जो सीनियर जो हुकाम है, ओहदेदारान है, वो सर जोड़ के बैठते हैं कि जो अब अफगान मुहाजिरीन को निकालना है तो क्या इकदाम करने हैं, सूबों को क्या करना है, तमाम तरह अहकाम जो है वो जारी किए जाते हैं और उसमें फेडरल मिनिस्टर्स सैयद आज़म मुनीर, फेडरल जो फील्ड मार्शल और फेडरल मिनिस्टर्स, उसके अलावा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत ये इजलास होती है, जीबी के कश्मीर के वज़ीर आज़म, उसके अलावा जो बलूचिस्तान के तमाम वज़राए आला जो है वो वहाँ पे होते हैं और खैबर पख्तूनख्वा की नुमाइंदगी मुजम्मिल असलम करते हैं, जो इस वक्त किसी भी ओहदे में वहाँ पर नहीं है। और जो वज़ीर आला हैं, नो मुंतखब वज़ीर आला, वो गायब होते हैं क्योंकि उनको भी शायद तो नहीं कह सकते, लेकिन उनको भी अब ये टास्क दिया जा चुका है बानी की तरफ से कि वो भरपूर तौर पर अफगान मुहाजिरीन की इनखला की जो मुखालिफत है वो करेंगे और उनको ना निकालने की हिमायत जो है वो करेंगे और वो भी इस बात की रट लगाएंगे कि जी ये जो सिक्योरिटी की सूरत हाल खराब है,
ملک میں جو دہشت گردی بڑھ رہی ہے اور بالخصوص کے پی میں بڑھ رہی ہے، تو پھر اس پہ بات چیت کے ذریعے جو ہے وہ مسئلے کا حل ڈھونڈا جائے گا۔ تو جی، بات چیت جو ہے وہ پہلے بھی ہوتی آئی ہے، اب بھی ہو رہی ہے، تمام تر چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن بات چیت آپ تب کریں گے جب جو افغان عبوری حکومت ہے وہ اس بات کے اوپر ایک تو وہ تسلیم کریں، اور اس کی تسلیم کرتے ہیں، اور تسلیم کرنے کے بعد وہ اس کے اوپر عمل درآمد کرے۔ وہ تو ہو ہی نہیں رہا ہے۔ لیکن اس بیہیویئر نے کہ انتہائی اہم اجلاس ہے افغان مہاجرین کی انخلا سے متعلق، تو وہاں پہ ان کی نمائندگی نہ ہونا اس بات کی عکاسی ہے، اور اس بات کی ایک علامت ہے، واضح طور پر علامت بن رہی ہے کہ جتنی مخالفت علی امین گنڈاپور نے نہیں کی ہوگی کہ اب یہ وزیر اعلیٰ جو ہے اس ریپیٹریشن کی مخالفت وہ کریں گے، تو پھر اس وقت میں وفاق کے لیے کے پی سے افغان مہاجرین کو نکالنا بے حد مشکل جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ اور وہاں پہ جو 43 کیمپس بند ہوئے ہیں نا، تو پھر یہ چیز ذہن میں رکھے کہ ان 43 کیمپ میں بسنے والے تمام افغان مہاجرین جو آپ کے جو آبادی ہے، شہری آبادی ہے، وہاں پہ جا کے وہ بسیں گے۔ اور یہ جو وفاق کی جانب سے نوٹیفیکیشن اور اس اجلاس میں یہ جو فیصلہ ہوا تھا نا کہ وہ پاکستانی شہری بھی جو مجرم عائد کیے جائیں گے، مجرم تصور کیے جائیں گے، جو ان کو ریزیڈینشیل ایریا دیں گے، یا ان کو ہوٹل، یا ان کو کسی بھی جگہ پہ ان کو رہنے کی جگہ دیں گے، تو وہ بھی مجرم قرار دیے جائیں گے۔ لیکن یہاں پہ یہ چیزیں دیگر صوبوں کے اوپر اپلائی ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہی ہے، ہوں گے، لیکن کے پی میں اب اس اجلاس میں ان کی شرکت نہ ہونا اور اس چیز کو سیریسلی نہ لینا اس بات کی علامت ہے کہ بھئی اب کے پی سے افغان مہاجرین کو نکالنا وفاق کے لیے بے انتہا مشکل ہے۔ اور ایک چیز اور ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا وہ ضلع ہے، وہ صوبہ ہے جو کہ سب سے زیادہ جو اس کے مختلف جو علاقے ہیں وہاں پہ سب سے زیادہ افغان باشندے وہاں پر موجود ہیں، اور وہاں پہ جو ہر کیٹیگری کے پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہو، ایس سی سی ہو، انلیگل ہو، انڈاکیومنٹڈ ہو، اور ایون کے تمام جو مختلف جو صوبے بھی ہیں، یا اسلام آباد، راول پنڈی بھی ہیں، مین جو ایریا سے جہاں سے ریلوکیٹ ہوئے تھے، یا پنجاب بھر میں جب کریک ڈاؤن کا آغاز کیا جا رہا ہے، کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں، تب بھی جو افغان باشندے ہیں وہ کے پی کی طرف جا رہے ہیں، اور کے پی میں جا کے وہ رہنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کے پی کے یہ نہیں کہ پشاور سٹی میں جا کے وہ رہ رہے ہیں، وہ جو آگے پیچھے دیہات بھی ہیں وہاں پہ بھی جا کے وہ خود کو دوبارہ سے بسانے کی ایک جو امید ہے وہ لگا کے بیٹھے ہیں۔ تو وہ ان کی امیدیں جو ہے وہ اب ہمیں صحیح ثابت ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہیں، لیکن اس وقت جو ایک تشویش کی بات ہے وہ یہی ہے کہ اب کے پی میں ان سے پہلے کی جو وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے جتنی مخالفت کی تھی وہ کم تھی، لیکن اب جو ہے وہ مشکل اور زیادہ بڑھے گی، کیونکہ انہوں نے بھی اتنی تو ان کا بھی ایک اسٹیمنا تھا، ان کا بھی اتنا وہ ایک تھا کہ ابھی تک انہوں نے وہاں پر کریک ڈاؤن کرنے نہیں دیا تھا، وہاں پہ افغان مہاجرین کی ڈپورٹیشن اس طرح سے نہیں ہو رہی تھی۔ تو اب جو ہے اور مزید مشکلات جو ہے وہ اس وقت کے پی کے افغان مہاجرین کو نکالنے میں وفاق کو اور حکومت کو یہاں پر جو ہے اس کا سامنا ہو سکتا ہے، کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو یہ تھی آج کی تفصیلات، امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کمنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔